तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। नाज़रीन, हमने जावेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से आप तक तमाम तर हकाइक पहुँचाए इस चैनल के थ्रू, और उससे पहले अमीर बलाज के कत्ल के हवाले से तमाम तर हकाइक इस चैनल के थ्रू आप तक पहुँचाए। तो इन केसेस के हवाले से जब भी कोई मेजर डेवलपमेंट हो या कोई अहम पेशरफ्त हो तो हम वो आपके सामने रखते हैं। तो आज इस केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है अमीर मौसब अमीर फतेह के हवाले से, बल्कि कैसर भट्ट जिन्होंने चंद रोज़ पहले अबूरी ज़मानत हासिल की थी उनके हवाले से भी बड़ी अहम पेशरफ्त है। तो आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, टीपू ट्रकावाला के दोनों बेटे अमीर मौसब और अमीर फतेह को इश्तिहारी करार दे दिया गया है, और इश्तिहारी करार देने की वजह यह थी कि ये दोनों भाई एक तो शामिल तफ्तीश ना हुए और इन लोगों ने अबूरी ज़मानत भी नहीं करवाई थी, और ये दोनों जब इस पूरी जो कार्रवाई है या पूरी जो तफ्तीश है उसका हिस्सा नहीं बने, ना अदालत के सामने पेश हुए, तो अब इन्हें बाकायदा तौर पे इश्तिहारी करार दे दिया गया। और इस केस को जो लोग हमारे चैनल पे फॉलो कर रहे हैं तो हमने इनको डे फर्स्ट से बताया कि जिस दिन जावेद भट्ट का कत्ल हुआ था ये एफसी कॉलेज के सामने नहर रोड पर, उस रात जब रात गए एफआईआर कटी थी, तो उस रात जब एफआईआर कटी थी तो मुद्दई जो जावेद भट्ट साहब के बेटे थे उन्होंने अमीर फतेह जो कि अमीर बलाज के सबसे छोटे भाई हैं उनको नामजद किया था। और उसके बाद जब इसकी तमाम तर तफ्तीश शुरू होती है और तमाम तर इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है, और जब शूटर अज़हर को पकड़ा जाता है तो उससे जब तफ्तीश होती है तो वो जो दौरान तफ्तीश ज़ेरे हिरासत जो बयान देता है उसमें वो ये इस चीज़ का इंकशाफ करता है कि उसने ये तमाम तर मामलात अमीर मौसब के कहने में किए, और वो उनके साथ लगातार राब्ते में था, और इनसे अमीर मौसब से राब्ता आरिफ नामी एक शख्स ने करवाया था। इस बयान के बाद दौरान तफ्तीश ज़ेरे हिरासत शूटर अज़हर के बयान के बाद अमीर मौसब को भी इस कत्ल केस में नामजद कर दिया गया था। अब इस पूरे अरसे में मतलब कि अमीर मौसब के हवाले से बताया जा रहा है कि इस कत्ल से चंद रोज़ पहले ही वो दुबई जा चुके थे, और जो अमीर फतेह हैं उन्हें भी इस पूरे केस के बाद किसी भी जगह मंजर आम पर नहीं देखा जा सका। लेकिन इनकी कुछ वीडियोज़ आई जिसमें इन्होंने अपना मौक़िफ़ और अपना बयान दिया। उसमें अमीर मौसब ने भी एक वीडियो पैगाम में बताया कि उनका और उसकी फैमिली का किसी किस्म का इस पूरे केस से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अमीर फतेह का भी इस हवाले से एक वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था। तो अब इन लोगों को बाकायदा तौर पे इश्तिहारी करार दे दिया गया क्योंकि ये किसी किस्म के जो इस पूरे तफ्तीशी प्रोसेस था उसका हिस्सा नहीं बने। दूसरी तरफ जो कैसर भट्ट साहब के हवाले से जो आज बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है वो भी आपके सामने रखे देते हैं। जावेद भट्ट कत्ल केस जेआईटी का फैसला, मुलजिम कैसर भट्ट की गिरफ्तारी की तैयारियां शुरू कर दी गई। अब कैसर भट्ट जिन्होंने चंद रोज़ पहले जो अबूरी ज़मानत हासिल की थी उनको एक बार दोबारा से गिरफ्तार करने की तैयारियां शुरू कर ली गई हैं। ये तमाम तर डिटेल और ख़बर भी आपके सामने रखते हैं। जावेद भट्ट कत्ल केस में ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जेआईटी ने नामजद मुलजिम कैसर भट्ट को शामिल तफ्तीश होने के लिए 36 घंटों का अल्टीमेटम दे दिया। अब आपको बताएं कि जब अमीर फतेह को नामजद किया गया था, अमीर फतेह के साथ कैसर भट्ट साहब को भी नामजद किया गया था, और मेरा ख्याल है 2 नामालूम भी रखे गए थे इस एफआईआर में। कैसर भट्ट ने कुछ रोज़ पहले जो है इन्होंने अबूरी ज़मानत हासिल की थी, लेकिन अब बता रहे हैं कि इनको दोबारा से एक बार गिरफ्तार करने की जो है वो तैयारियां शुरू कर ली गई हैं, और उनको अल्टीमेटम दिया गया 36 घंटों का कि वो तफ्तीश का हिस्सा बने और शामिल तफ्तीश हो जाए कि अगर कैसर भट्ट मुकर्ररा वक्त में तफ्तीश में शामिल ना हुए तो जेआईटी इसकी मतलब कि इनकी जो अबूरी ज़मानत है उसको मनसूख कर देगी और इनकी गिरफ्तारी के लिए एक बार फिर से कार्रवाइयाँ शुरू कर देगी। पुलिस ने डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ज़िशान असगर की हिदायत पर केस की तफ्तीश के लिए एक पैनल ऑफ ऑफिसर तश्कील दिया था। हमने ये तमाम डिटेल आपके सामने इस चैनल पर रखी कि एक पैनल ऑफ ऑफिसर बनाया गया था, और इसमें उन तमाम अफसरान को शामिल किया गया था कि जिनका जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल साफ शफाफ हो, क्योंकि ये दोनों ख़ानदान लाहौर के बहुत बड़े ख़ानदान थे, और इनका तकरीबन बहुत से जो पुलिस अफसरान जो सर्व कर रहे हैं पंजाब पुलिस में उनके साथ बड़े गहरे मुरासिम हैं, बड़ा जो है ताल्लुक़ बड़ा स्ट्रॉन्ग है। मतलब कि बहुत से लोग ऐसे जो इस एरिया में सर्व करके गए या बहुत से लोगों के इनकी दोस्तियां भी हैं, तो इसलिए जो पैनल ऑफ ऑफिसर्स बनाया गया था इसमें इस चीज़ को जो है मद्देनज़र रखा गया था कि उन अफसरान को शामिल किया जाए जो इन दोनों ख़ानदान के साथ ना तो बहुत ज़्यादा गहरे मुरासिम रखते हों ना उनके साथ राब्ते में हों। तो पैनल ऑफ ऑफिसर की सरबराही एसपी राना जाहिद और एसपी शहजाद रफ़ीक अवान कर रहे हैं, जबकि डीएसपी इफ्तिखार रसूल बाजवा और डीएसपी एजाज अहमद डिलोन भी पैनल का हिस्सा हैं। ये अफसरान जावेद भट्ट कत्ल केस के तमाम पहलुओं को बरीक बीनी से इसका जायज़ा ले रहे हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक कैसर भट्ट ने इस केस में अबूरी ज़मानत हासिल कर रखी थी और इसकी अदालत में अगली पेशी 28 अक्टूबर को थी।
تاہم 12 روز گزر جانے کے باوجود، مطلب کہ ان کی عبوری ضمانت ہوئے ہوئے 12 روز گزر چکے ہیں، ملزم کیسر بٹ ابھی تک تفتیش میں شامل نہیں ہوئے۔ جے آئی ٹی کے مطابق اگر ملزم 36 گھنٹوں کے اندر تفتیش میں شامل نہ ہوئے تو ان کی ضمانت منسوخ کرنے کے بعد ان کی گرفتاری کے لیے باقاعدہ جو ہے کاروائی شروع کر دی جائے گی، چھاپے شروع کر دی جائیں گے۔ تو یہ آج کی ڈیولپمنٹ تھی کہ امیر موصف، امیر فتح کو اشتہاری قرار دے دیا گیا، کیونکہ یہ کسی قسم کے جو تفتیش کا پروسیس تھا اس کا حصہ نہیں بنے، انہوں نے کوئی عبوری ضمانت حاصل کرنے کے لیے عدالت پیش نہیں ہوئے۔ تو اب ایک میرا خیال ہے 1.5-2 ماہ تو اس کیس کو گزر چکے ہیں، تو اب انہیں باقاعدہ طور پہ یہ تمام میڈیا چینل رپورٹ کر رہے ہیں کہ ان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے۔ اور امیر موصف کے حوالے سے جو لاسٹ اپڈیٹ تھیں کہ وہ پاکستان میں موجود نہیں ہے، کچھ لوگ یہ کلیم کر رہے تھے کہ وہ شاید دبئی میں ہے، جبکہ امیر فتح کے حوالے سے بھی کسی کو یہ کنفرم نہیں ہے کہ وہ پاکستان میں موجود ہیں یا نہیں ہے، کیونکہ اس پورے واقعے کے بعد یا اس سے پہلے یہ لوگ منظر عام پر نہیں آئے، جبکہ ان کی جو ویڈیو پیغامات آئے وہ ہم نے آپ کے سامنے بھی رکھے۔ کیسر بٹ کے حوالے سے بتایا کہ انہوں نے عبوری ضمانت حاصل کی تھی، اور عبوری ضمانت حاصل کیے ہوئے تقریباً 12-13 دن گزر چکے ہیں، اور اس دوران وہ تفتیش کا حصہ نہیں بن سکے۔ تو آج یہ باقاعدہ طور پہ انہیں 36 گھنٹے کا ایک الٹیمیٹم دیا گیا کہ اس 36 گھنٹے کے اندر وہ آ کے تفتیش کا حصہ بنے، جو بھی سوالات جو پولیس حکام پوچھنا چاہ رہے ہیں وہ ان سے پوچھے۔ جب عبوری ضمانت حاصل کی جاتی ہے تو اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ میں عدالت کے روبرو پیش ہو رہا ہوں، اور مجھ سے جب کوئی تفتیش کرنی ہو، جب کوئی سوال پوچھنا ہو، میں حاضر ہو جاؤں گا۔ تو بتا رہے ہیں کہ 12 دن گزر جانے کے باوجود ابھی تک وہ پیش نہیں ہوئے، مطلب تفتیش کا حصہ نہیں بنے۔ تو اگر اگلے 36 گھنٹے میں وہ پیش ہو کے تفتیش کا حصہ نہیں بنے تو ان کی ایک تو ضمانت منسوخ ہو جائے گی، اور دوسری ان کی دوبارہ سے گرفتاری کے لیے جو کوششیں ہیں، جو کارروائی ہے، اس کو شروع کر دیا جائے گا۔ ہم نے چند روز پہلے اس پہ ایک اپڈیٹ دی تھی کہ ایک بڑی اہم شخصیت ان دونوں خاندان کی صلح کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہے، اور وہ بڑی اہم حکومتی شخصیت ہے، بلکہ پنجاب کے ایک وزیر بھی ہیں، صوبائی وزیر بھی ہیں۔ اور اس حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کسی طرح دونوں خاندان کے جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو جائیں، اور دونوں جو ہیں ان کو ایک ٹیبل پہ لا کے ان کی صلح کروائی جا سکے۔ اب میں کیونکہ اس کیس کو ڈے فرسٹ سے کور کر رہا ہوں، تو میں اس پہ تھوڑا سا اپنا تجزیہ بھی دینا چاہ رہا ہوں، اور کچھ چیزیں ہم نے کیونکہ پچھلی ایک اپڈیٹ بھی دی تھی تو اس کو بھی ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں۔ عین ممکن یہ ہے کہ جو ان کی کوششیں کی جا رہی ہیں دوستی کی، یا ان کی صلح کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں کہ یہ تمام تر معاملات کو بھلا کر صلح کر لیں تاکہ مزید کوئی نقصان نہ ہو سکے، اس میں کچھ لوگ یہ کلیم کر رہے تھے کہ جو امیر موصف ہیں ان کا موقف یہ تھا کہ ہمارا نقصان بہت زیادہ ہوا ہے، میں تمام چیزیں معاف کرنے کو تیار ہوں سوائے اپنے بھائی کے قتل کے، جو کہ امیر بلاج کا تقریباً 7-8 ماہ پہلے جو قتل ہوا۔ تو عین ممکن ہے، کیونکہ اس ولاگ کو کرنے سے پہلے میں بڑے سینئر لوگوں سے ڈسکشن بھی کر رہا تھا، تو انہوں نے کہا عین ممکن ہے کہ ایک پریشر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پریشر ایک بار دوبارہ سے بلڈ کیا جا سکے تاکہ ان لوگوں کو صلح کے ٹیبل پہ جو ہے لا کے بٹھایا جا سکے اور انہیں صلح کرنے کی طرف راغب کیا جا سکے۔ واللہ عالم، یہ میرا ایک تجزیہ ہے، ہو سکتا ہے کہ اس میں کچھ صداقت ہو سکتا ہے کہ اس میں مطلب کہ یہ حقیقت کے قریب نہ ہو، لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ جہاں پہ حکومتی عہدیداران، اتنے بڑی شخصیات صلح کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہیں پہ اس طرح سے ایک تو اشتہاری قرار دے دینا، اور پھر جو عبوری ضمانت ہوئی ہے اس کا ایک الٹیمیٹم دینا، اور پھر عبوری ضمانت کو منسوخ کرنے کا جو ہے ایک بتانا، اس میرا خیال ہے کہ وہ ایک پریشر کو دوبارہ سے بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو دونوں فریقین ہیں ان کو سمجھا کر یا دونوں کو منا کر ایک ٹیبل پہ لا کے ان کی صلح کروائی جا سکے۔ تو بہرحال یہ ابھی تک کی تمام تر ڈیٹیلز اور اپڈیٹ تھیں، تو اس میں مزید کوئی ڈیولپمنٹ آئے گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ میں چند لوگوں کا کمنٹ دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ تمام احباب نے اس کیس پہ بات کرنا چھوڑ دی۔ دیکھیں، جب اس کیس پہ کوئی میجر ڈیولپمنٹ ہوگی یا کوئی اہم پیش رفت ہوگی، ہم انشاءاللہ وہ تمام تر ڈیٹیلز، حقائق آپ کے سامنے رکھیں گے، کیونکہ اب اس کیس کو گزرے تقریباً 1.5-2 ماہ ہو گئے، تو اب اس طرح سے کوئی میجر ڈیولپمنٹس روز نہیں آتی۔ آج اس پہ ایک میجر ڈیولپمنٹ تھی تو ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور اس حوالے سے تمام تر تفصیلات آپ تک پہنچائی۔ آپ لوگ بھی اپنی رائے سے ہمیں ضرور بتائیے گا، میں آپ تمام احباب کے کمنٹس بڑے شوق سے پڑھتا ہوں، اور اس میں جو کچھ ایسے ہوتے ہیں جس کا جواب دینا لازم و ملزوم ہو وہ ہم اس پہ جواب بھی دیتے ہیں۔ تو کمنٹ سیکشن آپ کے پاس موجود ہے، اپنی رائے سے میں آگاہ کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔